अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। बिला तमहीद आज इस नुस्खे या वजीफ़े पर बात करूँगी जो हम अपने बुज़ुर्गों से सुनते आए हैं, किताबों में पढ़ते आए हैं और ख़ुद भी करते आए हैं। ना सिर्फ ख़ुद आज़माया है बल्कि जिस चीज़ को भी पढ़ने के लिए बताया है सब के सब कामयाब हुए हैं। इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए सबसे पहले 2 शर्तें हैं। नंबर 1, खलूसे दिल से और सच्ची नीयत से अल्लाह से मांगे। जो भी मांगे आपका खलूस होना चाहिए, दिल से होना चाहिए। ये नहीं कि मुश्किल आ गई है तो बस हमने पढ़ लिया और उसके बाद छोड़ दिया। नहीं, जो भी करना है दिल से करें, सच्चे दिल से, खलूस से करें, मांगे अल्लाह से। और नंबर 2 है, हाजत का जायज़ होना ज़रूरी है। जायज़ हाजत का मतलब है कि आप लोगों के लिए जो घर में मसाइल होते हैं, जो नेक मकासद होते हैं, जो परेशानियां होती हैं, उसके लिए अगर किसी को बताना भी है तो सबसे पहले उससे पूछें कि उसका मकसद क्या है। कोई गलत मतलब ना हो, उसके लिए नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये 2 शर्तें आप पूरी कर दें, वजीफ़े की कामयाबी की गारंटी मैं लिख कर देने को तैयार हूँ। और वजीफ़ा क्या है? वजीफ़ा ये है कि मगरिब या इशा की नमाज के बाद 2 रकात नमाज नफ़ल पढ़ें और नफ़ल पढ़ने के बाद एक तस्बीह फ़ातिमा पढ़ें। और इसका सवाब बीबी जान सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह की रूह मुबारक को हदिया करके खातून जन्नत के वसीले से अल्लाह ताला से अपनी हाजत मांगे। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह दुआ ज़रूर कबूल होगी। ये वो वजीफ़ा है जिसने भी मुस्तकिल मिजाजी से पढ़ा वो नाकाम नहीं लौटा, झोलियाँ भर भर के वापस आए हैं। प्यारी बहनों, झोलियाँ भरने का वक्त आ गया है। मांग लो और मांग मांग कर भर लो अपनी झोलियाँ। अभी तक मेरी कोई भी दुआ ऐसी नहीं है जो पूरी ना हुई हो, या कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसको मैंने ये वजीफ़ा बताया हो और वापस उन्होंने मुझे आकर कहा हो कि हमारी दुआ कबूल नहीं हुई इस वजीफ़े को पढ़ने से। वो ज़माना ख़त्म हो गया है। वो कहते हैं ना, भाग कर जाने वाला ज़माना ख़त्म हो गया है। अपने अपने दामन फैलाओ, अपने अपने दामन फैलाओ खलूस दिल से, सैयदा के वसीले से। ना दुआ पूरी हो तो कॉल करके कहना, ये पता नहीं किन को इस दर के वसीले से, पता नहीं किन को इस दर के वसीले का मान है, हम तो इस दर से भी खाली आए हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, ये जुमला कहने की नौबत ही नहीं आएगी कि बीबी जान के वसीले से मांगी हुई दुआ रद्द कर दी गई हो। वो एक शेर है ना, क्या कहा शाहे अबू ज़र से, क्या कहा शाहे अबू ज़र से मिलेगा कि नहीं, आवे कौज़े, क्या कहा शाहे अबू ज़र से मिलेगा कि नहीं, आब कूज़े को समंदर से मिलेगा कि नहीं। क्या कहा शाहे अबू ज़र से मिलेगा कि नहीं, आब कूज़े को समंदर से मिलेगा कि नहीं, नूर कुछ महरे मुनव्वर से मिलेगा कि नहीं। अरे क्या सोचते हो कि ज़हरा के वसीले से मिलेगा कि नहीं। ज़रूर मिलेगा, बस खलूस दिल से मांगो, फिर देखो अहले बैत के नाम मुबारक की बरकतें क्या हैं। अहले बैत का अक्सर लोग कहते हैं हमारी दुआएं पूरी नहीं होती। आप लोग खलूस दिल से मांग कर तो देखें, क्यों अल्लाह ताला पूरी नहीं करते। नीयत साफ़ होनी चाहिए, दिल साफ़ होना चाहिए। नमाज 5 वक्त की पढ़ा करें। और जो लोग बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ते, मैं आपको एक तरीका बताती हूँ कि दिन में कोई भी एक वक्त मुकर्रर कर लें। एक वक्त की नमाज अपने ऊपर मुकर्रर कर लें कि इस वक्त की नमाज आप आसानी से पढ़ सकती हैं और ये नमाज आप कभी भी नहीं छोड़ेंगी।
ایک روزانہ کی نماز ہو گئی اور دوسرا ہفتے میں ایک نماز جمعے کی۔ جو لوگ بالکل بھی نماز نہیں پڑھتے، آج میں بہت اچھا طریقہ آپ کو بتا رہی ہوں کہ دن میں کوئی بھی ایک وقت کی نماز مقرر کر لیں جو آپ آسانی سے پڑھ لیں۔ اور دوسرا جمعے کی نماز، جمعے کی نماز کو اپنے اوپر فرض کر لیں، کوئی بھی ایک نماز اور جمعے کی نماز، یہ دو نمازیں پڑھنے کی پابندی کریں۔ اس کے بعد دیکھیں آپ کی کیسے عادت نہیں بنتی نمازیں پڑھنے کی، آپ کا دل خود بخود کرے گا کہ میں جمعے کی نماز بھی پڑھ لیتی ہوں اور ادھر سے میں نے ایک نماز اور بھی کے لیے ٹائم نکال لیا، تو باقی بھی نمازیں تو میں پڑھ سکتی ہوں نا۔ آخر میں کچھ سوالوں کے جواب دے دوں۔ کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ ان نفل کی نیت کیسے کریں، تو ان نفل کی نیت کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے۔ ان کی نیت آپ نے ویسے ہی کرنی ہے جیسے ہم عام نفل کی نیت کرتے ہیں۔ دوسرا سوال کریں گے کہ مغرب اور عشاء کے بعد ہی کیوں نفل پڑھیں باقی وقت میں، تو آپ کو پتہ ہے کہ صبح کی نماز کے بعد بھی ہم نفل نہیں پڑھ سکتے، صبح کی نماز کے ساتھ، اور عصر کی نماز کے ساتھ بھی ہم نہیں پڑھ سکتے۔ ہاں، ظہر کی نماز کے لیے کچھ تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے، اس کے بعد ہم پڑھ سکتے ہیں نفل، تو آپ کی مرضی ہے۔ لیکن بہترین وقت جو ہوتا ہے عبادت کے تو 5 وقت مقرر کیے ہوئے ہیں، لیکن جو وظیفے کے لیے ہوتے ہیں نا، میں ان کو یہ کہتی ہوں کہ مغرب کے نماز کے بعد پڑھیں اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، نہیں تو پھر عشاء کی نماز کے بعد، تاکہ سکون سے آپ کو کوئی ٹینشن نہ ہو، آپ اس وقت وظیفہ کریں۔ تو اسی وجہ سے مکروہ اوقات میں نفل نہیں پڑھے جا سکتے۔ تو تیسرا سوال ہے، تاہم وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہدیہ کرنا ضروری ہے۔ وہ اس طرح کریں کہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد دعا مانگیں، اور دعا اس طرح سے مانگیں کہ یا اللہ، جو کچھ میں نے پڑھا ہے اس میں کمی کوتاہی جو بھی ہو اس کو معاف کرتے ہوئے اس وظیفے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور اس کا ثواب بی بی جان سیدہ فاطمہ الزہرا صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کو پہنچا، اور بی بی جان کے وسیلے سے میری فلاں فلاں حاجت کو پورا فرما۔ تاہم وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہدیہ کرنا ضروری ہے، جو تیسرا سوال ہے۔ وہ اس طرح کریں کہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد دعا مانگیں، اور دعا اس طرح سے مانگیں کہ یا اللہ، یہ جو کچھ میں نے پڑھا ہے اس میں کمی کوتاہی کو معاف کرتے ہوئے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور اس کا ثواب بی بی جان سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح مبارکہ کو پہنچا، اور بی بی جان کے وسیلے سے میری فلاں فلاں حاجت کو پورا فرما۔ بس اتنی دعا کافی ہے۔ چوتھا سوال ہے کہ تسبیح فاطمہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر کو تسبیح فاطمہ کہتے ہیں۔ اس وظیفے کو آپ شروع کریں، انشاءاللہ تعالی ضرور کامیابی ملے گی۔ اللہ حافظ۔